अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का सबक प्रोग्राम में आपका स्वागत है, खुशामदीद है। 22 रमज़ानुल मुबारक का आज हम लोग सफ़र कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला इस माह मुबारक की तमाम बरकतें, सआदतें हम सबको मुबारक फरमाए। इस माह मुबारक की कद्र की तौफीक अता फरमाए, नाकदरी से हम सब की हिफाजत फरमाए और शब कदर की दौलत हम सब को मुयस्सर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नए साथियों से गुजारिश है कि आप अगर चाहते हैं कि रोज़ाना आपको 2-4 मिनट में इस्लामी मालूमात और तमाम चीज़ें आपको आपके यूट्यूब चैनल में, आपकी यूट्यूब में दस्तयाब हो, तो आप हमारा चैनल हकीम मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक दूसरे दोस्तों तक पहुँचाएँ ताकि खैर के काम में आपका भी हिस्सा बराबर का चलता रहे। हर एक दूसरे को तरजीह देना। अल्लामा वाक़िदी रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं कि मेरे दो दोस्त थे, एक हाशमी और एक गैर हाशमी। हाशमी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वाले को हाशमी कहते हैं। मेरे आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान बनु हाशिम और उसी बिरादरी से जो लोग ताल्लुक़ रखते हैं उनको हाशमी कहलाता है। एक गैर हाशमी थे। हम तीनों में ऐसे गहरे ताल्लुकात थे कि एक जान तीन कालिब थे। मेरे ऊपर सख्त तंगी थी। यानी अल्लामा वाक़िदी बहुत बड़े अल्लामा गुजरे हैं, अल्लाह वाले भी हैं, किताबों के मुसन्निफ भी हैं। वो खुद फरमाते हैं कि मेरे ऊपर सख्त तंगी थी। ईद का दिन आ गया। बीवी ने कहा कि हम तो हर हाल में सब्र कर लेंगे, मगर ईद करीब आ गई है। बच्चों के रोने और जिद करने ने मेरे दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। ये मोहल्ला के बच्चों को देखते हैं कि वह उम्दा उम्दा लिबास और सामान ईद के लिए ख़रीदारी कर रहे हैं और ये फटे पुराने कपड़ों पर फिर रहे हैं। अगर कहीं से कुछ तुम ला सकते हो तो ला दो। इन बच्चों के हाल पर मुझे बहुत तरस आता है, मैं उनके भी कपड़े बना दूं। मैंने बीवी की ये बात सुनकर अपने हाशमी दोस्त को एक पर्चा लिखा। उसमें सूरत हाल जाहिर की। उसके जवाब में उन्होंने सर ब महर एक थैली, यानी उसका मुंह बंद किया हुआ था, एक थैली मेरे पास भेजी और कहा कि इसमें 1000 दिरहम है, तुम इनको खर्च कर लो। और मेरा दिल, यानी अल्लामा वाक़िदी फरमाते हैं, मेरा दिल इस थैली से अभी ठंडा भी न होने पाया था कि मेरे दूसरे दोस्त का पर्चा मेरे पास इसी किस्म का मजमून का जो मैंने अपने हाशमी दोस्त को लिखा था आ गया। मैंने वो थैली बसहर महर, यानी ऐसी बंधी की बंधी, मैंने देखा तक नहीं उसे, उसके पास भेज दिया और घर जाने की हिम्मत न हुई। मस्जिद में चला गया और 2 दिन 2 रात मस्जिद ही में रहा। शर्म की वजह से खाली हाथ घर जाने की हिम्मत न हुई। तीसरे दिन मैं घर गया और बीवी से सारा किस्सा सुना दिया। उसको जर्रा बराबर भी नागवार न हुआ और ना उसने कोई हर्फ शिकायत मुझसे कहा, बल्कि मेरे इस फेल को पसंद किया और कहा कि तुमने बहुत अच्छा काम किया। मैं अभी ये बात ही कर रहा था कि मेरा हाशमी दोस्त वही सरब महर थैली हाथ में लिए हुए आया और मुझसे पूछने लगा कि सच सच बताओ, इस थैली का क्या किस्सा हुआ। मैंने उसको वाक़िया सुना दिया। उसके बाद उस हाशमी ने कहा कि जब तेरा पर्चा मेरे पास पहुंचा तो मेरे पास इस थैली के सिवा कुछ नहीं था। मैंने ये थैली तेरे पास भेज दी। उसके बाद मैंने तीसरे दोस्त को पर्चा लिखा तो उसने जवाब में ये थैली मेरे पास भेजी। इस पर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। ये तो तेरे पास भेज चुका था, ये तीसरे दोस्त के पास कैसे पहुंच गई? इसलिए मैं तहकीक के वास्ते आया था।
معلوم یہ ہوا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے وہی پسند کرتا ہے جو اپنے لیے کرتا۔ ایک جنگ کا واقعہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی اس میں گئے ہوئے تھے۔ ایک صحابی پانی کا مشکزہ لے کر کے اپنے بھائی کی تلاش میں گیا، چچا زاد بھائی کی تلاش میں گیا، اور ان کا بھائی بالکل جاں بلب تھا، پانی پانی چلا رہا تھا۔ اس نے کہا کہ میں ان کی آواز سے پہچان لیا کہ میرے چچا زاد بھائی ہے۔ میں پانی کا مشکزہ لے کے ان کے پاس پہنچا، ابھی ان کے حلق میں، ان کے منہ میں ٹپکانے ہی والا تھا کہ قریب سے اور ایک ساتھی کی کراہنے کی آواز آئی۔ میرے چچا زاد بھائی نے کہا کہ مجھ سے زیادہ اسے پانی کی ضرورت ہے، اسے پہلے پلاؤ۔ وہاں گیا، اسے پلانے ہی جا رہا تھا کہ بازو سے اور ایک آواز آئی۔ اس دوسرے دوست نے تیسرے صحابی کی طرف اشارہ کیا کہ اسے پہلے پلاؤ۔ وہ خود فرماتے ہیں کہ میں پانی کا برتن لے کے اس کے پاس پہنچا، ابھی ان کو پلانے ہی والا تھا کہ جان جا کے آفری ہو گئی، یعنی وہ جام شہادت نوش فرما چکے اور اس دنیا کے پانی سے خیر بات کہتے ہوئے حوض کوثر میں جا پہنچ گئے۔ میں نے وہ پانی لے کے دوسرے کے پاس آیا تو دیکھا وہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ آخر میں جب میں اپنے بھائی چچا زاد بھائی کے پاس پہنچا تو پتہ چلا کہ یہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں۔ یہ اسلام کی اخوت و بھائی چارگی کا یہ معاملہ ہے کہ ایک بھائی اپنے دوسرے ساتھی سے پہلے پانی پینا گوارا نہیں کیا بلکہ پیاسے جان دینا گوارا کیا۔ تو یہ ہے ہمارے اسلام کی خوبصورتی، مگر آج لاہ و لالچ نے اور دنیاوی فریب نے ہمیں ایسا اندھا کر دیا ہے کہ اگر آج ایک بھائی دوسرے بھائی کا جب تک مال ہڑپ نہیں کر لیتا، جب تک اسے دھوکہ دے کر کے اس کی ساری جائیداد اپنے نام نہیں کر لیتا، تب تک اسے سکون نہیں آتا۔ یہ ہے آج کا مسلمان، اور وہ تھا ہمارا کل کا مسلمان جس کی وجہ سے کیسر و کسریٰ کی طاقتیں ہم سے کانپتی تھی اور دنیا کی ساری طاقتیں جھک کر سلام کرتی تھی۔ آج ہم لالچی بن گئے، کتے سے بدتر بن گئے۔ ہماری زندگی اسی لیے اجیرن ہو چکی ہے۔ ہماری زندگی کی داستان دیکھنی ہو تو جاؤ، کبھی فلسطین کا مظاہرہ کرو، ماں اور بہنوں کی عزتیں نیلام ہو رہی ہے، کبھی افغانستان کے کھنڈرات میں ڈھونڈو، کبھی عراق کے ان کھنڈر زمینوں میں ڈھونڈو، کبھی فلسطین کا سفر کرو، کبھی سیریا جا کے دیکھو، کتنے بچے کوریدان سے روٹی تلاش کر رہے ہیں، وہاں بھی ان کو روٹی نہیں مل رہی ہے، بھوکے پیاسے مر رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے فریبی بن چکے ہیں، اپنے سوارتی بن چکے ہیں۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اس ماہ مبارک کی برکت سے عظمت رفتہ ہمیں واپس فرمائے اور صحیح ایمان کی طاقت اور ایمان کی دولت ہمیں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ کل ایک نئے مضمون کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنے بھائی منور حسین صدیقی کو اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔